अस्सलाम वालेकुम। पेश है रोज़गार बुलेटिन। सिकम्स शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस सोरा श्रीनगर ने हाल ही में एक नोटिस इजरा करते हुए ख्वाहिशमंदों को जानकारी दी है कि उन्हें कोविड-19 नोवल कोरोना वायरस खतरनाक बीमारी से लड़ने के लिए मैन पावर की मज़ीद ज़रूरत है, जिसके लिए सिकम्स कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे 3 महीने की मुद्दत, जिन्हें फिर मज़ीद 1 साल तक बढ़ाया जा सकता है, के लिए स्टाफ नर्सेस की 54 असामियाँ पूरी करनी है। उम्मीदवारों ने 12वीं पास या इससे ज़्यादा तालीमी काबिलियत हासिल की हो। इसके साथ साथ उम्मीदवार किसी तस्लीम शुदा इदारे से जनरल नर्सिंग में डिग्री या डिप्लोमा रखते हों। मुंतखब उम्मीदवारों को माहाना 14,500 मुआवजा दिया जाएगा। दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार की उम्र 45 साल से ज़ायद न हो। उम्मीदवारों को इतला दी जाती है कि वो अपने तमाम ज़रूरी कागजात, जिसमें डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, PRC डोमिसाइल सर्टिफिकेट, डिग्री, डिप्लोमा, एक्सपीरियंस अगर हो तो एक PDF फाइल बना के 10 अगस्त 2020 तक जमा कराएं। आप अपनी दरख्वास्तें इस ईमेल ID पे भेजें infotech@sikmsmc.edu.in। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सोसाइटी कुलगाम डिस्ट्रिक्ट कुलगाम के उम्मीदवारों को मुतल्लक करते हैं कि उन्हें इदारे में NHM के तहत अलग अलग ब्लॉक्स में 52 असामियाँ पूरी करनी है। असामी की तफासिल इस तरह से है। अवल ANM FM PHW 1 असामी मेडिकल ब्लॉक यारीपुरा के लिए। इस असामी के लिए मेडिकल ब्लॉक यारीपुरा के ज़ुमरे में आने वाले ख्वाहिशमंद ही दरख्वास्तें दें। तालीमी काबिलियत उम्मीदवारों ने 10वीं जमात पास और FM PHW में डिप्लोमा किया हो। दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार की उम्र 18 से 45 साल के दरमियान आनी चाहिए। डोम ऑडियोलॉजिस्ट कम स्पीच थेरेपिस्ट डिस्ट्रिक्ट लेवल मेडिकल ज्यूरिसडिक्शन के लिए डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में 1 असामी। उम्मीदवार ने बैचलर्स डिग्री स्पीच एंड लैंग्वेज पैथोलॉजी में किसी तस्लीम शुदा यूनिवर्सिटी से की हो, या फिर उम्मीदवार ऑडियोमेट्री या ऑडियोलॉजी में किसी तस्लीम शुदा इंस्टीट्यूट से बैचलर्स डिग्री रखता हो। जूनियर फार्मासिस्ट RBSK 2 असामियाँ, DH-पुरा 1 और यारीपुरा 1। इस असामी के लिए DH-पुरा और यारीपुरा ब्लॉक के ही उम्मीदवार दरख्वास्तें जमा करा सकते हैं। उम्मीदवारों ने 12वीं पास और डिप्लोमा फार्मेसी ट्रेनिंग कोर्स SMF या किसी तस्लीम शुदा इंस्टीट्यूट से किया हो। चहारुम डायलिसिस टेक्नीशियन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के लिए 2 असामियाँ। उम्मीदवारों ने BSc या 12वीं के बाद किसी तस्लीम शुदा इंस्टीट्यूट से डायलिसिस में डिप्लोमा किया हो। जूनियर स्टाफ नर्सेस DNB 42 असामियाँ, SNCU 1, DEIC 1, डायलिसिस 1 डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कुलगाम और 1 ब्लॉक कोहिमुख के लिए। दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार ने 10वीं जमात के साथ किसी तस्लीम शुदा इदारे से स्टाफ नर्स ट्रेनिंग कोर्स में डिप्लोमा किया हो। दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार की उम्र 18 से 45 साल के दरमियान आनी चाहिए। आप अपनी दरख्वास्तें 27 जुलाई 2020 से 21 दिनों के अंदर जमा करा सकते हैं। दरख्वास्तें भेजने के लिए पता नोट करें। ऑफिस ऑफ द चीफ मेडिकल ऑफिसर कुलगाम, कन्वीनर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सोसाइटी कुलगाम। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज श्रीनगर कश्मीर डिवीजन से ताल्लुक़ रखने वाले उम्मीदवारों को मुतल्लक करते हैं कि उन्हें इदारे में कंट्रैक्चुअल बेसिस पे नॉन इन सर्विस नॉन PSC उम्मीदवारों से दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामियाँ पहले 1 साल तक की मुद्दत के लिए पूरी की जाएंगी, जिन्हें फिर मज़ीद आगे भी रखा जाएगा। असामियाँ लेक्चरर्स की हैं और जिन फैकल्टीज़ में ये असामियाँ पूरी करनी है, उनके तफासिल और दरकार तालीमी काबिलियत इस तरह से हैं। अव्वल एनाटॉमी उम्मीदवारों ने एनाटॉमी में पोस्ट ग्रेजुएशन की हो या फिर PhD। टीचिंग महारत रखने वाले उम्मीदवार तरजीही पाने के मुस्तहिक होंगे। डोम चेस्ट मेडिसिन CD एंड TB उम्मीदवारों ने ट्यूबरकुलोसिस और चेस्ट डिजीज़ में MD या इसके बराबर तालीमी काबिलियत हासिल की हो। अलबत्ता उम्मीदवार MCI की जानिब से किसी तस्लीम शुदा मेडिकल कॉलेज या इंस्टीट्यूट से 2 साल टीचिंग एक्सपीरियंस रजिस्ट्रार की रखते हों। डर्माटोलॉजी उम्मीदवारों ने डर्माटोलॉजी में MD किया हो। ENT उम्मीदवारों ने स्पेशलिटी बोर्ड ऑफ CTO USA से MS किया हो या फिर इसकी बराबर तालीमी काबिलियत रखते हों। फॉरेंसिक मेडिसिन ख्वाहिशमंदों ने MD फॉरेंसिक मेडिसिन पैथोलॉजी या पैथोलॉजी एंड बैक्टीरियोलॉजी, PhD DSc USA के स्पेशलिटी बोर्ड ऑफ पैथोलॉजी या MRC पैथोलॉजी UK से किया हो। मेडिसिन
उम्मीदवारों ने MD मेडिसन, जनरल मेडिसन, स्पेशलिटी बोर्ड ऑफ इंटरनल मेडिसन USA से MRCP, FRCP या फिर उम्मीदवारों ने इसके बराबर तालीमी काबिलियत हासिल की हो। अलबत्ता डर्माटोलॉजी, ENT, फॉरेंसिक मेडिसन इन सभी डिसिप्लिन्स के लिए दरख्वास्तें देने वाले ख्वाहां भी MCI की जानिब से किसी तस्लीम शुदा कॉलेज या इंस्टीट्यूट से 2 साल तक की टीचिंग महारत रखते हों। मेडिकल ऑन्कोलॉजी, दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार मेडिकल ऑन्कोलॉजी में DM या फिर MCI की जानिब से किसी तस्लीम शुदा मल्टी स्पेशलिटी टीचिंग इंस्टीट्यूट या हॉस्पिटल से DNB मेडिकल ऑन्कोलॉजी होनी चाहिए। ओबस्ट्रैटिक्स एंड गायनोकोलॉजी, उम्मीदवारों ने MD ओबस्ट्रैटिक्स एंड गायनोकोलॉजी, MS ओबस्ट्रैटिक्स एंड गायनोकोलॉजी, MO MRCO MD या MS मिडवाइफरी एंड गायनोकोलॉजी किया हो। इसके लिए भी 2 साल टीचिंग एक्सपीरियंस रजिस्ट्रार होनी चाहिए। ऑप्थेल्मोलॉजी, उम्मीदवारों ने MS ऑप्थेल्मोलॉजी FRCS ऑप्थेल्मोलॉजी USA के स्पेशलिटी बोर्ड ऑफ ऑप्थेल्मोलॉजी से की हो। पेडियाट्रिक्स, ख्वाहिशमंदों ने MD पेडियाट्रिक्स स्पेशलिटी बोर्ड ऑफ पेडियाट्रिक्स USA से किया हो। अलबत्ता उम्मीदवार 2 साल महारत टीचिंग रजिस्ट्रार रखते हों। फार्माकोलॉजी, तिब्बी अफराद के लिए तालीमी काबिलियत फार्माकोलॉजी में PG डिग्री, PhD या DSc होनी चाहिए, जबकि नॉन मेडिकल अफराद के लिए दरकार तालीमी काबिलियत PhD फार्माकोलॉजी होनी चाहिए। जबकि तिब्बी और नॉन मेडिकल अफराद दोनों डिसिप्लिन्स के लिए अफराद के लिए MCI, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर और जम्मू के किसी भी तस्लीम शुदा मेडिकल कॉलेज या इंस्टीट्यूट से 2 साल टीचिंग महारत डेमोन्स्ट्रेटर या ट्यूटर की होनी चाहिए। साइकेट्री, उम्मीदवारों ने MD साइकेट्री USA के स्पेशलिटी बोर्ड ऑफ साइकेट्री एंड न्यूरोलॉजी से या MRC साइकेट्री UK से किया हो, या फिर उम्मीदवारों ने इसके बराबर तालीमी काबिलियत 2 साल महारत के साथ पाई हो। पैथोलॉजी, उम्मीदवारों ने PG पैथोलॉजी की डिग्री हासिल की हो। फिजियोलॉजी, तिबी अफराद के लिए दरकार तालीमी काबिलियत पोस्ट ग्रेजुएशन PhD DSc रख दी गई है, जबकि नॉन मेडिकल पर्सनस के लिए फिजियोलॉजी में PhD डिग्री रख दी गई है। रेडियोथेरेपी में लेक्चरर के साथ मेडिकल फिजिसिस्ट की भी असामी पुर करनी है। रेडियोथेरेपी लेक्चरर के लिए दरकार तालीमी काबिलियत इस तरह से हैं। उम्मीदवारों ने रेडियोथेरेपी में MD या MD MS रेडियोलॉजी USA के स्पेशलिटी बोर्ड ऑफ रेडियोलॉजी से की हो या फिर इसके बराबर तालीमी काबिलियत। वहीं मेडिकल फिजिसिस्ट के लिए उम्मीदवारों ने किसी तस्लीम शुदा यूनिवर्सिटी से फिजिक्स में पोस्ट ग्रेजुएशन हासिल की हो। रेडियो डायग्नोसिस एंड इमेजिंग, उम्मीदवारों ने रेडियो डायग्नोसिस एंड इमेजिंग में MD या USA के स्पेशलिटी बोर्ड ऑफ रेडियोलॉजी से रेडियोलॉजी में MD MS डिग्री हासिल की हो। SPM, उम्मीदवारों ने MD सोशल एंड प्रिवेंटिव मेडिसन या कम्युनिटी मेडिसिन स्पेशलिटी बोर्ड ऑफ सोशल एंड प्रिवेंटिव मेडिसिन USA से किया हो, या फिर डॉक्टर PN जॉन हॉपकिंस, डॉक्टर PM हार्वर्ड या डॉक्टर PH कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी से। न्यूरो सर्जरी, उम्मीदवारों ने AMCH न्यूरो सर्जरी या DNB न्यूरो सर्जरी की डिग्री हासिल की हो। कार्डियोलॉजी, उम्मीदवारों ने DM कार्डियोलॉजी या DNB कार्डियोलॉजी की डिग्री हासिल की हो। न्यूरोलॉजी, ख्वाहिशमंदों ने DM न्यूरोलॉजी या DNB न्यूरोलॉजी की डिग्री हासिल की हो। और क्लिनिकल हेमाटोलॉजी, उम्मीदवारों ने DM क्लिनिकल हेमाटोलॉजी MD मेडिसन या MD पेडियाट्रिक्स 2 साल महारत के साथ हासिल की हो। दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार की उम्र 31 जुलाई 2020 को 63 साल से कम आनी चाहिए। आप अपनी दरख्वास्तें 300 रुपये के फ़ीस की अदायगी पोस्ट वेलफेयर फ़ंड के खाते में श्रीनगर के GMC बैंक अकाउंट नंबर 28894 में जमा करा के अपनी दरख्वास्तें 13 अगस्त 2020 तक जमा करा सकते हैं। दरख्वास्तें हासिल करने और मज़ीद मुकम्मल तफसीलात के लिए इदारे की वेब लिंक नोट करें http://www.gmcs.edu.in। वहीं गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज श्रीनगर को ही ख्वाहिशमंद मौजूदा और नॉन PSC मुआलिज उम्मीदवारों से वज़ा करदा फॉर्मेट पर दरख्वास्तें मतलूब है, जो कि कॉलेज के अंदर इब्तिदाई तौर 1 साल और फिर जिसे उम्मीदवारों की इत्मीनान बख्श कारकर्दगी की बिना पे 3 साल बढ़ाया जा सकता है। रजिस्ट्रार कम डेमोन्स्ट्रेटर पोस्ट की असामियाँ पुर करने के लिए उम्मीदवारों से तलब की जाती है। नॉन PSC उम्मीदवारों की खिदमात सन 2019 के SRO 24 की रूह से एकेडमिक अरेंजमेंट बेसिस पर, जबकि
PSC کنفرمڈ امیدواروں کی خدمات جموں کشمیر سول سروس رولز 1979 کی روح سے حاصل کی جائیں گی۔ جن ڈسپلنس کے اندر اسامیاں پور کی جانی ہے ان کے نام اور درکار تعلیمی قابلیت اس طرح سے ہیں: سوشل اینڈ پریونٹیو میڈیسن، اینستھیزیولوجی، اوبسٹیٹکس اینڈ گائنیکولوجی، پیڈریٹکس، چیسٹ میڈیسن، ریڈیو تھراپی، میڈیسن، آرتھوپیڈکس اور سرجری۔ تعلیمی قابلیت: امیدوار میڈیکل کونسل آف انڈیا کے تسلیم شدہ انسٹیٹیوٹ سے متعلقہ میدان میں MD، MS، DNB ڈپلومہ یافتہ ہونے چاہیے۔ نیفرولوجی: اس ڈسپلن کے لیے امیدوار MCI کی جانب سے تسلیم شدہ کسی بھی ادارے سے MD میڈیسن ہونی چاہیے، البتہ DN نیفرولوجی یا DNB نیفرولوجی والے امیدوار ترجیحی پانے کے مستحق ہوں گے۔ کارڈیولوجی: کارڈیولوجی ڈسپلن کے لیے امیدوار MCI کی جانب سے تسلیم شدہ کسی بھی ادارے سے MD میڈیسن ہونی چاہیے، البتہ DM کارڈیولوجی اور DNB کارڈیولوجی والے امیدوار ترجیحی پانے کے مستحق ہوں گے۔ اینڈوکرائنولوجی: اس ڈسپلن کے لیے درخواست دینے والے امیدوار نے MD میڈیسن کیا ہو، البتہ DM اور DNB اینڈوکرائنولوجی ڈگری یافتہ ترجیحی پانے کے مستحق ہوں گے۔ میڈیکل آنکولوجی: درخواست دینے والے امیدوار نے MD میڈیسن MCI کی جانب سے کسی تسلیم شدہ ادارے سے کیا ہو۔ M میڈیکل آنکولوجی MB میڈیکل آنکولوجی ڈگری یافتہ ترجیحی پانے کے مستحق ہوں گے۔ کارڈیو ویسکولر اینڈ تھوریسک سرجری: اس ڈسپلن کے لیے امیدوار MS سرجری ہونی چاہیے، MCH کارڈیو ویسکولر اینڈ تھوریسک سرجری، DNB کارڈیو ویسکولر اینڈ تھوریسک سرجری ڈگری یافتہ ترجیحی پانے کے مستحق ہوں گے۔ پلاسٹک اینڈ ریکنسٹرکٹیو سرجری: اس ڈسپلن کے لیے امیدوار MS سرجری ہونی چاہیے، MCH پلاسٹک اینڈ ریکنسٹرکٹیو سرجری، MCH پلاسٹک سرجری، MB پلاسٹک اینڈ ریکنسٹرکٹیو سرجری یا پلاسٹک سرجری ہونے والے امیدوار ترجیحی پانے کے مستحق ہوں گے۔ سرجیکل گیسٹرو-انٹرولوجی: اس ڈسپلن کے لیے بھی امیدوار MS سرجری کی ڈگری کسی تسلیم شدہ انسٹیٹیوٹ سے رکھتے ہوں، MCH سرجیکل گیسٹرو-انٹرولوجی، DNB سرجیکل گیسٹرو-انٹرولوجی رکھنے والے خواہش مند ترجیحی پانے کے مستحق ہوں گے۔ سرجیکل آنکولوجی: اس ڈسپلن کے لیے بھی MS سرجری تعلیمی قابلیت رکھی گئی ہے، تاہم MCH سرجیکل آنکولوجی تعلیم یافتہ باشندے ترجیحی پانے کے مستحق ہوں گے۔ یورولوجی، نیورو سرجری اور پیڈریٹک سرجری: ان تینوں ڈسپلن کے لیے بھی تعلیمی قابلیت MS سرجری رکھ دی گئی ہے، تاہم MCH یورولوجی MB یورولوجی رکھنے والے یورولوجی میں ترجیحی پا سکتے ہیں، وہی MCH نیورو سرجری، DNB نیورو سرجری میں اور MCH پیڈریٹک سرجری، DNB پیڈریٹک سرجری ڈگری یافتہ پیڈریٹک سرجری ڈسپلن میں ترجیحی پا سکتے ہیں۔ درخواست دینے والے امیدوار کی عمر 1 اگست 2020 کو زیادہ سے زیادہ 50 سال تک ہونی چاہیے۔ خواہش مند امیدوار وضع کردہ فارمیٹ کالج کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اپنی درخواستوں کے ساتھ امیدوار 300 روپے کا رقم جو کہ جموں و کشمیر GMC بینک سری نگر کی شاخہ اکاؤنٹ نمبر 7655 میں جمع کرا کے اپنی درخواستیں 31 اگست 2020 تک جمع کرا سکتے ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے ادارے کا پتہ نوٹ کریں: رجسٹرار ایکیڈیمکس گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر، 10 کرا نگر سری نگر کشمیر، پن 190010۔ درخواستیں حاصل کرنے اور مکمل تفصیلات کے لیے ادارے کی ویب لنک نوٹ کریں: http://www.gmcs.edu.in/ جموں کشمیر سروس سلیکشن بورڈ کی جانب سے مشتہر ایک ایڈورٹیزمنٹ کے مطابق امیدواروں سے آن لائن موڈ کے ذریعے درخواستیں مطلوب ہے، جو کہ درجہ چہارم کی 8575 اسامیاں پر کرنے کے لیے امیدواروں سے طلب کی جاتی ہیں۔ پر کی جانے والی ان اسامیوں میں سے یونین ٹیریٹری کیڈر کے تحت 463 اسامیاں پر کی جانی ہیں اور ان اسامیوں کے انتخاب کے لیے جو معیار مقرر کیا گیا ہے اس کی روح سے تحریری امتحان کے لیے 85 نمبرات، وہ امیدوار جس کے کنبے کا کوئی بھی فرد سرکاری ملازم نہیں ہو کے لیے 5 نمبرات، بیوہ مطلوق خواتین، قانونی طریقے سے الگ ہوئی خواتین اور یتیم لڑکیوں کے لیے 5 نمبرات، اور کیجول ورکرز جو کہ 5 سال یا اس سے زیادہ عرصے سے کام کر رہے ہوں کے لیے 5 نمبرات مخصوص رکھے گئے ہیں۔ کیجول ملازمین سرکاری خزانے سے تنخواہ حاصل کر رہے ہیں، اس کے لیے انہیں ایک سرٹیفکیٹ جو کہ متعلقہ محکمے کے ڈسٹرکٹ یا ڈویژنل ہیڈ آف آفس کی جانب سے کاؤنٹر سائن کی گئی ہو پیش کرنی ہوگی۔ ڈویژنل کیڈر کے تحت 3161 اسامیاں پر کی جانی ہے، جس میں سے جموں ڈویژن کے لیے 1545 اور
کشمیر ڈویژن کے لیے 1616 اسامیاں مخصوص رکھی گئی ہے۔ ان اسامیوں کے انتخاب کے لیے جو معیار مقرر ہوا ہے اس کی روح سے تحریری امتحان کے لیے 80 نمبرات، متعلقہ ڈویژن کے مکی کے لیے 5 نمبرات۔ واضح رہے کہ متعلقہ ڈویژن کا مکی ہونے کے لیے ڈومیسائل سرٹیفکیٹ پیش کرنی ہوگی۔ ڈسٹرکٹ کیڈر کے تحت کل 4951 اسامیاں پر کی جانی ہے، جس میں سے ضلع اننت ناگ کے لیے 393، بانڈی پورہ کے لیے 165، بارہمولہ کے لیے 563، دوڑا کے لیے 304، گاندربل کے لیے 116، جموں کے لیے 439، کٹھوا کے لیے 389، کشتواڑ کے لیے 144، کلگام کے لیے 147، کپواڑہ کے لیے 281، پونچھ کے لیے 106، پلوامہ کے لیے 116، راجوری کے لیے 268، رامبن کے لیے 158، سانبھا کے لیے 97، شوپیاں کے لیے 132، سری نگر کے لیے 320 اور ادھمپور کے لیے 279 اسامیاں مخصوص رکھ دی گئی ہے۔ تعلیمی قابلیت: درخواستیں دینے والے امیدوار کم سے کم 10ویں اور زیادہ سے زیادہ 12ویں پاس ہونے چاہیے۔ تنخواہ کا اسکیل 14,800 47,100۔ درخواستیں دینے والے تمام زمرے کے امیدواروں کو 350 روپے فیس کی ادائیگی کرنی پڑے گی۔ امیدوار اس سلسلے میں اپنی درخواستیں 25 اگست 2020 تک جمع کرا سکتے ہیں۔ درخواستیں حاصل کرنے اور درخواستوں سے متعلق مزید جانکاری کے لیے ویب سائٹ نوٹ کریں: www.jkssb.nic.in۔ جموں و کشمیر پبلک سروس کمیشن نے حال ہی میں ایک ایڈورٹیزمنٹ نوٹس شائع کرتے ہوئے امیدواروں کو اطلاع دی ہے کہ انہیں ہیلتھ اینڈ فیملی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں میڈیکل آفیسرز کی 900 اسامیاں پر کرنی ہے، جس میں اوپن میرٹ 450، RBA 90، SC 72، ST 90، ALC IB 36، سوشل کاسٹ 36، PSP 36، EWS 90۔ درخواستیں دینے والے امیدوار نے MBBS کیا ہو۔ تنخواہ کا اسکیل لیول 9 52,700 1,66,700۔ خواہش مندوں کی عمر 1 جنوری 2020 کو 18 سے 40 سال کے درمیان ہونی چاہیے، جبکہ جسمانی طور ناخیز افراد کو عمر کی اوپری حد میں 2 سال، RBA SC ST ALC SLC PSP EWS کو 3 سال اور ایکس سروس مین کو 8 سال تک کی چھوٹ دی جائے گی۔ جنرل کیٹیگری سے تعلق رکھنے والے امیدوار 400 روپے، جبکہ RC ریزروڈ کیٹیگری سے تعلق رکھنے والے 200 روپے کے فیس کی ادائیگی کے ساتھ درخواستیں جمع کرا سکتے ہیں۔ تاہم PH کیٹیگری کے ساتھ تعلق رکھنے والے خواہش مندوں کو کسی بھی طرح کا رقم جمع نہ کرنا ہوگا۔ آپ درخواستیں 5 اگست 2020 سے 4 ستمبر 2020 تک جمع کرا سکتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے ادارے کا پتہ نوٹ کریں: جموں اینڈ کشمیر پبلک سروس کمیشن، ریشم گھر کالونی، بخشی نگر، جموں۔ درخواستیں حاصل کرنے اور مکمل تفصیلات کے لیے ادارے کی ویب لنک نوٹ کریں: http://jkpsc.nic.in۔ آج کے بلٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ آپ جڑے رہیں مزید پروگراموں کے ساتھ۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔